जादू में से एक जादू है जिसके जरिए मर्द की मर्दाना ताकत को बांध दिया जाता है। यार जादू किया क्यों जाता है, ये जादू कैसे किया जाता है और इस जादू की अलामात क्या होती है, उसके ऊपर किसी भी किस्म की मेडिसिन असर नहीं कर रही होती है। इस बीमारी का क्रिएटर जो होता है वो ब्लैक मैजिक होता है। जब तक आप ब्लैक मैजिक को रिमूव नहीं करेंगे उस वक्त तक आपको कोई फायदा नहीं हो सकता। हर किस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, इस ज़माने में जहां हम जी रहे हैं इसके अंदर जादू का दौरा है और इसके ज़रिए लोग बहुत सारे इंतकाम लेना शुरू हो जाते हैं। जिस किसी से दुश्मनी होती है तो कोशिश करते हैं कि उस दुश्मनी को निकालने का जो रास्ता इख्तियार किया जाता है वो जादू या तवीज़ात का सहारा लिया जाता है। इस रास्ते से कि ये फ़ायदा उनको होता है कि वो बग़ैर सामने आए, बग़ैर मुकाबला किए, वो अपने अंदर की ईगो को, अपनी अना को तस्कीन बख्श रहे होते हैं। लेकिन इसका नुकसान अगले बंदे को बहुत ज़्यादा हो रहा होता है कि वो बाज़ दफ़ा चारपाई पर पड़ जाता है और बाज़ दफ़ा उसको ज़हनी अज़ियत का सामना करना पड़ जाता है। तो उन जादुओं में से एक जादू है जिसके ज़रिए मर्द की मर्दाना ताकत को बांध दिया जाता है। मर्द की मर्दाना ताकत को जादू के ज़रिए जो बांधा जाता है, इसके बहुत सारे नुकसानों में से एक नुकसान ये भी होता है कि उसके ऊपर किसी भी किस्म की मेडिसिन असर नहीं कर रही होती। जितनी भी अद्वियात महंगी से महंगी हकीमों की या डॉक्टर्स की मुख्तलिफ किस्म की अद्वियात इस्तेमाल कर करके थक जाता है, लेकिन उसको किसी भी किस्म का फ़ायदा नहीं पहुंच रहा होता। आखिर उसकी वजह क्या होती है, ये जादू कैसे किया जाता है और इस जादू की अलामात क्या होती है, इस जादू का इलाज क्या है, कोशिश करेंगे आज की वीडियो में ये सब चीज़ें आपके सामने डिस्कस करें। वीडियो शुरू करने से पहले आपकी खिदमत में इल्तिमास है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, ये जादू के जरिए मर्द की मखसूस ताकत को कैसे बांधते हैं, यार जादू किया क्यों जाता है, इसकी मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। बाज़ दफ़ा दुश्मनियाँ होती हैं और बाज़ दफ़ा अंदर का बुग़्ज़ होता है। मिसाल के तौर पे एक औरत एक लड़की का रिश्ते का कोई बंदा ख़वाह होता है कि ये रिश्ता जो है मुझे मिल जाए। जब इस लड़की के वालिदैन इसका इनकार कर देते हैं या वो लड़की इनकार कर देती है कि मैं इस बंदे से रिश्ता नहीं करती। जब उस लड़की का रिश्ता किसी दूसरी जगह हो रहा होता है तो पहले दौर में ये होता थे कि वो जो है लड़की के मुंह के ऊपर तेजाब फेंक देते थे या लड़के के मुंह के ऊपर तेजाब फेंक देते थे या लड़ाई कर देते थे या किसी भी किस्म का कोई ऐसा मकरूह किस्म का हरबा इख्तियार कर लेते थे। लेकिन आज के ज़माने में इसको जादू के ज़रिए इस्तेमाल किया जाता है। जादू के ज़रिए क्या किया जाता है कि उसकी ताकत को बांध दिया जाता है मर्द की। जब मर्द की ताकत को बांध दिया जाता है उसका मकसद ये होता है कि ये बंदा हक के ज़ौजियत अदा ना कर सके। जब हक के ज़ौजियत अदा नहीं किया जा रहा होगा, ज़ाहिर है वो रिश्ता फलेगा नहीं, फूलेगा नहीं, उसकी नस्ल आगे नहीं चलेगी। तो ये अपनी ईगो को या अपनी अना को तस्कीन बख्शने के लिए जादूगर के पास जाते हैं। जादूगर तो वैसे भी उसने अपनी दुकान चलानी होती है, उसने क्या करना है, उसने उसका नाम लेना है, उसकी वालदा का नाम लेना है, इस लड़की का नाम लेना है और लड़की की वालदा का नाम लेना है। दोनों के आदाद निकालने हैं। दोनों के आदाद निकाल के फिर इसके ऊपर मखसूस किस्म की एक पढ़ाई की जाती है और एक आटे का या मखसूस मट्टियों का बनाया हुआ एक मुजस्मा तैयार किया जाता है। उस मुजस्मे के ऊपर ऐसी पढ़ाई की जाती है जिसके ज़रिए बाँधने की जो क़ुव्वतें होती हैं, जो तासीरें होती हैं, वो फूटती हैं और फिर ये क्या कर देते हैं कि उसके नफ्स के ऊपर या मसाने के अंदर एक ऐसा कील या सुइयाँ दबा देते हैं, जिसके ज़रिए ये होता है उस मर्द की मख़सूस क़ुव्वत जो है बंध जाती है, उसकी क़ुव्वत काम करना छोड़ देती है। फिर इसके अलामात क्या होती हैं? इसकी अलामत ये होगी कि वैसे आम रूटीन में वो बंदा बिल्कुल ठीक महसूस करेगा खुद को, लेकिन जब हक के ज़ौजियत अदा करने का वक्त आएगा उस वक्त वो बंदा बिल्कुल नील और सिफर हो जाएगा। इसी तरह अगर वो अपनी मेडिसिन इस्तेमाल करता है, डॉक्टर के पास जाता है, तबीब के पास जाता है, उसके ऊपर मेडिसिन असर नहीं करेगी, चाहे वो जितनी भी मेडिसिन अच्छी से अच्छी खा ले। हाँ, अगर असर करेगी भी सही
تو کچھ لمحے کے لیے، کچھ منٹوں کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے، زیادہ سے زیادہ کچھ 2-4 دن کے لیے اس کا اثر ہوگا، عام روٹین میں اس کا اثر بھی نہیں ہوگا۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کا کریٹر جو ہوتا ہے، اس بیماری کا کریٹر جو ہوتا ہے وہ بلیک میجک ہوتا ہے۔ جب تک آپ بلیک میجک کو ریموو نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا۔ آپ بھلے بڑے بڑے حکیموں سے علاج کروائیں، بھلے بڑے بڑے ڈاکٹر سے علاج کروائیں، بھلے بڑے بڑے آپ جو ہے تونے استعمال کریں، لیکن آپ کو بھرپور فائدہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو کھانے والا، اس طاقت کو کھانے والا، اس طاقت کو باندھنے والا جو ہے وہ کالا جادو ہے، وہ بلیک میجک ہے۔ جب تک آپ اس کو ختم نہیں کریں گے آپ کو بالکل کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ اب دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ اس جادو کو ختم کرنا کیسے پڑتا ہے؟ اس کے لیے ہم آپ کو ایک مخصوص پڑھائی بتا دیتے ہیں۔ اس پڑھائی کے ذریعے بھی آپ ختم کر سکتے ہیں۔ بعض لوگوں کے پاس پڑھائی کا ٹائم نہیں ہوتا تو ان کی خدمت میں التماس یہ ہے کہ آپ ہمارا اس حوالے سے کورس منگوا لیں۔ اس کورس کے اندر ایک تو ہمارا جادو شکن تیل ہوگا، اس تیل کے اوپر ہماری اپنی پڑھائی کی گئی ہوتی ہے، اور اس کے اندر زعفران سے لکھا ہوا ایک تعویذ بھی شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تعویذ ہوتے ہیں جو ایک بند قوت کو کھولنے کے لیے ہوتے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ اس کے اندر ایسے تعویذ بھی شامل ہوتے ہیں جس کے ذریعے سپرم جو ہوتے ہیں یہ بڑھتے ہیں، ایک طاقت جو ہوتی ہے بحال ہوتی ہے۔ اس کے اوپر ہماری سینکڑوں قسم کے الحمدللہ مریضوں کا علاج کر چکے ہیں، ہزاروں مریضوں کا علاج کر چکے ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ سب کو بھرپور فائدہ ہوا ہے۔ تو آپ وہ کورس بھی منگوا سکتے ہیں۔ اگر آپ خود پڑھائی کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اب طریقہ پڑھائی کا کیا ہے؟ وہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ قرآن مجید کی ایک سورت ہے، سورت طارق۔ اس سورت طارق کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے اندر ایک لفظ ہے یخرج من بین الصلب والترائب۔ آپ نے پوری سورت کو ٹوٹل 21 مرتبہ پڑھنا ہے صبح کی نماز کے بعد۔ 21 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن یہ جو لفظ ہے اس کو آپ نے 101 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے آپ نے پانی پی لینا ہے۔ ہاتھوں کے اوپر دم کر کے ہاتھ آپ نے پورے جسم کے اوپر پھیر لینے ہیں، اور ایک بوتل جو ہے پانی کی اس کے اوپر آپ نے اس کو دم کر کے اس کو قبرستان کے اندر بہا دینا ہے۔ ویسے بہا دینا ہے، کسی قبر کے اوپر چھڑکنے کی ضرورت نہیں ہے، ویسے آپ نے جا کر بہا دینا ہے۔ اب ظہر کی نماز کا جب ٹائم آئے گا آپ نے اسی سورت کو ٹوٹل 10 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے اندر جو یہ لفظ ہے یخرج من بین الصلب والترائب، اس کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی طرح آپ نے عصر کے وقت بھی یہی ترتیب رکھنی ہے جو ظہر کو پڑھی ہے۔ مغرب کی نماز کے بعد آپ نے اس کی ترتیب تبدیل کر دینی ہے۔ وہ یہ کرنا ہے کہ اس کو ٹوٹل 3 مرتبہ سورت کو پڑھنا ہے، اور اس لفظ کو یخرج من بین الصلب والترائب اس کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس پوری سورت کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہاں جو لفظ ہے یخرج من بین الصلب والترائب اس کو 313 کا عدد پڑھنا ہے۔ ہاتھوں کے اوپر دم کرنا ہے، ہاتھ پورے جسم کے اوپر پھیر لینے ہیں، پانی کے اوپر دم کرنا ہے، پانی پی لینا ہے۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ صرف یہی عمل کرتے رہیں، تھوڑے دنوں کے وقفے سے، تھوڑے دنوں کے ٹائم سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ بندش کھل جائے گی۔ مزید اگر آپ کو پڑھنے میں دقت آتی ہے، الفاظ کی ادائیگی کا مسئلہ ہے، تو آپ ہمارا کورس منگوا لیں، آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔